वेलकम बैक। सुथरा पंजाब वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ के विजन के मुताबिक लाहौर समेत पूरे पंजाब में ईद कुर्बान के मौके पर आलाइशों को ठिकाने लगाने और सफाई के बेहतरीन इंतजामात ने माजी के तमाम रिकॉर्ड्स तोड़ दिए। पंजाब भर के तमाम म्यूनसिपल इदारों, वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी, ज़िले इंतजामिया और लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ने पंजाब भर में सफाई के लिए जदीद तरीक़ाकार को अपनाया। ड्रोन कैमरों और सेफ सिटी कैमरों की मदद से कंट्रोल रूम्स में 24 घंटे बिला तातुल मॉनिटरिंग की गई, जिसकी मिसाल माजी में कहीं नहीं मिलती। हुकूमत पंजाब की ईद कुर्बान के मौके पर सफाई के इंतजामात पर देखते हैं इमरान अकबर की रिपोर्ट। ईद उल अजहा पर सफाई और आलाइशों को ठिकाने लगाना हमेशा ही सूबाई और मकामी हुकूमतों के लिए एक बड़ा चैलेंज रहा। खास तौर पर मौसम गर्मा में कुर्बानी के बाद शहर की अहम शाहराहों, गलियों और मोहल्लों में जा बजा जानवरों की आलाइशें, फुजला और बाकियात नजर आना एक मामूल की बात रही है, जो न सिर्फ गंदगी बल्कि कई वबाई अमराज का भी सबब बनता रहा है। मगर रवा साल ईद के 3 दिन सुथरा पंजाब मुहिम ने अवामी खिदमत का नया रिकॉर्ड बना दिया। पंजाब की हुकूमत ने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की सरबराही में इस चैलेंज से निपटने के लिए पहले एक जामे प्लान तरतीब दिया और फिर आइंदा 72 घंटों में अनथक मेहनत से इस प्लान पर अमल दरामद करके साबित कर दिया गया कि अगर अवाम की खिदमत का जज्बा मौजूद हो तो कुछ भी नामुमकिन नहीं। लाहौर समेत पंजाब भर में ईद कुर्बान के मौके पर जानवरों की आलाइशों, बाकियात और फुजला ठिकाने लगाने के लिए पंजाब भर के तमाम म्यूनसिपल इदारों, वेस्ट मैनेजमेंट कंपनीज, जिले इंतजामिया और लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के अफसरान समेत सैनिटरी वर्कर्स, ड्राइवर्स और सपोर्ट स्टाफ की छुट्टियां मंसूख कर दी गयी। लाखों की तादाद में माहौल दोस्त वेस्ट बैग्स तकसीम किए गए। छुप कर आलाइशें फेंकने वालों की ड्रोन कैमरों से मॉनिटरिंग, हेल्पलाइन का क्याम और ग्रैंड सफाई ऑपरेशन की लाइव डिजिटल मॉनिटरिंग के लिए कंट्रोल रूम फाल करने जैसे अहम इकदाम इस प्लान का बुनियादी हिस्सा थे। ईद के 3 दिनों में पंजाब हुकूमत की जानिब से कुल 1,80,844 टन आलाइशें उठाई गयीं, जिसमें बहावलपुर डिवीजन से 11,253, तेरा गाजी खान डिवीजन से 4,164, फैसलाबाद डिवीजन से 26,587, गुजरावाला डिवीजन से 24,825, लाहौर डिवीजन से 58,696, मुल्तान डिवीजन से 29,603, रावलपिंडी डिवीजन से 13,753, साहिवाल डिवीजन से 3,993 और सरगोधा डिवीजन से 7,970 टन आलाइशें उठाई गई हैं। यूं ईद के 3 रोज में पंजाब भर से आलाइशें ठिकाने लगाकर एक अवामी खिदमत का नया रिकॉर्ड कायम कर दिया गया। न सिर्फ जानवरों की आलाइशें, बाकियात और फुजला ठिकाने लगाया गया, बल्कि माहौल को खुशगवार रखने के लिए शहरों की सड़कों पर फिनाइल का छिड़काव किया गया और पानी में अर्के गुलाब शामिल करके भी सफाई की गई। सूबे भर की अवाम ने हुकूमत पंजाब और मरियम नवाज शरीफ को तारीख में पहली बार पंजाब भर में मजबूत निजाम के तहत आलाइशों और बाकियात को तेज तरीन रफ्तार से ठिकाने लगाने की इस काविश को खूब सराहा। पहले मुश्किल ये होती थी कि ईद के 1-2 दिन गुजर जाते थे, बाद पे रोड पे आलाइशें वगैरह पड़ी रहती थी। इस दफ़ा वो सीन नहीं है और हर दफ़ा मोस्टली ये होता था कि स्मेल बहुत दिनों तक जाती नहीं थी। इस दफ़ा ये वॉश भी कर रहे हैं, साथ साथ गाड़ियाँ लगी हुई हैं, अच्छे तरीके से क्लीन किया जा रहा है। बहुत अच्छा काम किया है, हम शुक्रगुजार हैं वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ के। फैसलाबाद की आवाम को ये इतना तहफ़्फ़ुज़ मुहैया किया और सफाई के आला इक़दामत किए हैं। इस मरतबा लाहौर शहर जो है वो बहुत ज़्यादा साफ़ था, ठीक है, कोई गंदगी नहीं थी, कोई ओजरियाँ वगैरह, बाहर कोई ऐसा गंदा माहौल नहीं था, माशाल्लाह नीट एंड क्लीन था, बहुत अच्छा माहौल था। इस दफ़ा हमें मुल्तान में बहुत अच्छी सफाई देखने को मिली है और पहली दफ़ा मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट ने एक अच्छा काम ये किया कि हर जो इलाके थे या यूसीज थी, यूनियन काउंसिल थी, उसके अंदर इन्होंने एक हैंड कार्ट्स और कंटेनर जो थे वो हमें नज़र आए थे। वेस्ट मैनेजमेंट ने इस दफ़ा पूरे 40 सालों के रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। मैं चोकशाबाद से तकरीबन यहाँ 10 किलोमीटर का सफ़र करके आया हूँ। मैंने पूरे मुल्तान को नीट एंड क्लीन देखा है। ये जो मरियम नवाज साहिबा वज़ीर आला पंजाब ने जो कहा था ना, साफ़ सुथरा पंजाब, वाकई कर दिखाया है। मरियम साहिबा ने जो इक़दामात किए हैं, पहले ये होता था कि जहाँ पे जितनी भी पिछली हुकूमतें गुजरी हैं, जब भी कुर्बानी की होती थी तो जो जितना भी गंद बला होता है, लाइशें होती हैं, वो यहाँ फिर बदबू तफन फैला हुआ था, लोग को चलना दोबर हो जाता था। पहली बार मैंने देखा है कि यहाँ पे जो उनकी गाड़ियाँ जो चल रही हैं, ये उन्होंने ये माल उठाया है, गंदगी उठाई है
اور سائڈ بھی کی ہے اور سب شہر ہر جگہ جگہ پہ صاف اور ستھرے ہیں. فیلڈ ورک کے لیے ہیلپ لائن پر کالز کا رسپانس بھی صوبے بھر میں شاندار رہا اور لوگوں کی جانب سے 1139 پر کی گئی کالز پر نہ صرف بر وقت رسپانس دیا گیا بلکہ گھروں کی دہلیز پر جا کر لوگوں کو خدمت کی فراہمی کی بہترین مثال بھی قائم کی گئی جسے عوام کی جانب سے بھرپور سراہا گیا. فیصل آباد میں عید الاضحیٰ کے موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے مطابق بڑی اچھی صفائی کی کارکردگی رہی ہے. ہم نے 1139 پہ کال بھی کر کے دیکھا اور آدھے گھنٹے کے اندر اندر پوری پراپر جو ہے نا وہ کوریج دی گئی ہے. اس کے بعد ہم سے فیڈ بیک بھی پوچھا گیا کہ آپ کی صفائی ہوگی. جو گاڑیاں وافر مقدار میں پھر رہی تھی پوچھ کے گھروں سے بھی دروازہ کھٹکھٹا کے بھی جو ہے نا وہ لاشیں اٹھائی جا رہی تھی. کسی نے اگر 1139 پہ کال کیا تو تقریباً 5 سے 6 منٹ میں انشاءاللہ رسپانس بھی دیا اور کمپلین بھی کلیئر ہو گئی ہے. جو اس سال میں صفائی کا نظام آیا اور اس دفعہ صرف ودن 5 منٹ کے اندر 10 منٹ کے اندر انہوں نے وہ مسئلے کو جیسے ان کے پاس کوئی کال آئی ہے انہوں نے بہترین ٹیم ورک کے ساتھ اس کی صفائی کی ہے. علاقے کو بالکل کلین کیا ہے اور صفائی ہوتی ہوئی نظر آئی ہے. اب اگر ذکر کیا جائے صرف لاہور ویسٹ مینجمنٹ کا تو LWMC نے عید کے 3 دنوں میں 56,000 ٹن سے زائد علائشیں ٹھکانے لگا کر عوامی خدمت کا ریکارڈ قائم کیا بلکہ ہیلپ لائن پر کی گئی 20,000 سے زائد کالز پر بر وقت کارروائی کر کے مینجمنٹ کی ایک بہترین مثال قائم کی. اس سے قبل 2022 میں لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی نے 52,000 ٹن جبکہ 2023 میں 58,000 ٹن علائشیں ٹھکانے لگانے کا آپریشن سر انجام دیا تھا. لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی نے پچھلے 3 دنوں میں ٹوٹل پورے لاہور سے تقریباً 54,000 ٹن اینیمل ویسٹ کو کلیکٹ کیا, اس کو ڈمپ کیا. 20,000 سے زائد لوگوں نے ٹیلی فون کالز کر کے یا واٹس ایپ میسیجز کے ذریعے رابطہ کیا اور لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی سروسز کو اویل کیا. جو عید گزری ہے یہ مناظر شاید اس سے پہلے کسی بھی عید الاضحیٰ کے موقع پہ لوگوں نے نہیں دیکھے. یہ کریڈٹ ہماری چیف منسٹر مریم نواز شریف صاحبہ کو جاتا ہے کیونکہ یہ ان کا ویژن تھا. جب انہوں نے حکومت میں آئی تو انہوں نے آتے ہی سب سے پہلے ستھرا پنجاب کا پروگرام کا آغاز کیا. اس تمام آپریشن اور اس کی کامیابی کا سہرا انتظامیہ کے ساتھ ساتھ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی کڑی مانیٹرنگ کو بھی جاتا ہے جو نہ صرف 72 گھنٹے کنٹرول رومز کے ساتھ رابطے میں رہیں بلکہ متعلقہ افسران سے لمحہ بلمحہ رپورٹ بھی حاصل کرتی رہیں اور ضروری احکامات بھی جاری کرتی رہیں. کسی صوبے کے اندر صفائی کے یہ انتظامات موجود نہیں تھے جو پنجاب نے چیف منسٹر صاحبہ کی زیر نگرانی کر کے دکھائے اور چیف منسٹر صاحبہ ہر ایک موقع پر خود سپروائز کر رہی تھی. وہ 1139 جو ہیلپ لائن ہے اس کے ذریعے جو ان کو ذاتی طور پر چیزیں مل رہی تھیں جو ان کو ٹویٹر کے ذریعے مل رہی تھیں تمام چیزوں کے اوپر جو ہے وہ خود سے اس کو مانیٹر کر رہے ہیں. اس تمام آپریشن میں 50,000 سے زائد سینیٹری ورکرز 4,000 سے زائد گاڑیوں نے حصہ لیا. مریم نواز نے عید کے موقع پر صفائی کے اس کامیاب آپریشن کو نہ صرف عوام کی مثالی خدمت قرار دیا بلکہ اس میں حصہ لینے والے تمام کارکنان کے لیے 1 ماہ کی تنخواہ بطور شاباش دینے کا بھی اعلان کیا. عید الاضحیٰ کے موقع پر پنجاب بھر میں بے مثال عوامی خدمت کو سراہتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے پیغام میں کہا ویل ڈن پنجاب ویل ڈن مریم نواز.